में यूं मरकूम है, खुदावन की हम्द करो। ए खुदावन के बंदो हम्द करो, खुदावन के नाम की हम्द करो। अब से अबद तक खुदावन का नाम मुबारक हो। आफताब के तुलू से गरूब तक खुदावन के नाम की हम्द हो। खुदावन सब कौन पर बुलंदर बाला है, उसका जलाल आसमान से बरतर है। खुदावन हमारे खुदा की मानित कौन है, जो आल में बाला पर तख्त नशीन है, जो फिरौतनी से आसमान और ज़मीन पर नजर करता है। वो मस्कीन को खाक से और मोहताज को मजबला पर से उठा लेता है, ताकि उसे उम्रा के साथ यानी अपनी कौम के उम्रा के साथ बिछाए। वो बांझ का घर बसाता और उसे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है। खुदावंद की हम करो। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। इस कलाम के लिए जब हम खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं तो हम खुदावंद के कलाम से कभी उम्मीद को हासिल करते हैं, तरक्की पाते हैं, और खुदावंद का कलाम हमें जो है वो तरबियत बख्शता है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं इस कलाम के लिए। आइए हम प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे, और सबसे पहले जो है वो सिस्टर शमीम ने लिखा है कि वो खुदावंद की प्रस्तिश करना चाहती हैं। जी सिस्टर जी, आपके लिए मौका है, आप खुदावंद की प्रस्तिश कीजिए। जी सिस्टर शमीम, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो आप खुदावंद की प्रस्तिश कर सकती हैं। सिस्टर शमीम, आपका माइक म्यूट है, उसको अनम्यूट कर लीजिए, तो फिर आप इजीली हमें आपकी आवाज आ जाएगी। शायद सिस्टर को आवाज़ नहीं जा रही। तो जी पास्टर जी, आपने भी लिखा है आप खुदावंद की प्रस्तिश करना चाहते हैं, तो आप पहले प्रस्तिश कीजिए, फिर ब्रदर अजहर और उनकी फैमिली। जी शुक्रिया सिस्टर जी, मेरी आवाज आ रही है अब तक? जी पास्टर जी, आ रही है आपकी आवाज़। ओके, शुक्रिया। मुझे यीशु के बबरकत जलाली और रहाई देने वाले नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुदा का शुक्र अदा करेंगे और खुदा की आमद और इस्ताइश करेंगे जो हमारी जानों का लंगर है। गीत है छू मुझे छू, खुदा रूह मुझे छू। छू मुझे छू, खुदा रूह मुझे छू। मेरी जान को, मेरी रूह को, मेरे बदन को छू। मेरी जान को, मेरी रूह को, मेरे बदन को छू। छू मुझे छू, उधारू मुझे छू। मट्टी को कुम्हार जैसे हाथों से अपने संवारे। मट्टी को कुम्हार जैसे हाथों से अपने संवारे। यूं ही कलामे खुदावन ढूंढे हमें और निखारे। यूं ही कलामे खुदावन ढूंढे और संवारे। ले मुझे ले खुदारू मुझे ले। ले मुझे ले खुदारू मुझे ले।
میری جان کو میری روح کو میرے بدن کو لے چھو مجھے چھو خدا روح مجھے چھو آلودگی جان جسم کی روح کی تو دور کر دے آلودگی جان جسم کی روح کی تو دور کر دے خونے مسیحا ہو کامل خونے مسیحا ہو کامل پاکیزگی سے بھر دے دھو مجھے دھو خدا روح مجھے دھو میری جان کو میری روح کو میرے بدن کو دھو چھو مجھے چھو خدا روح مجھے چھو آمین گاڈ بلیس یو خدا آپ سب کے ساتھ ہو تھینک یو پاسٹر جی، گاڈ بلیس یو. بہت خوبصورت آپ نے گایا. خدا روح چھو مجھے چھو، خدا روح مجھے چھو. جب خداوند کا روح چھوتا ہے تو زندگیاں تبدیل ہوتی ہیں اور بڑے بڑے معجزات ہوتے ہیں ہماری زندگیوں میں. ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. آئیے ہم پرستش میں اور آگے بڑھیں گے، اور بردر اظہر ان کی فیملی پرستش کرنا چاہتی ہے. جی بردر، آپ کے لیے موقع ہے. جی سسٹر جی، میں بھی پرستش کرنا چاہتی ہوں. جی سسٹر جی، آپ کرنا چاہتی ہیں؟ چلیں آپ جی پہلے کر لیں، کیونکہ وہ آپ کا مائک چلے شاید پاس انمیوٹ نہیں ہو رہا تھا. ہاں جی جی میرا ہو نہیں رہا تھا. ابھی چلے جی پاس سب کو بول دیں، پاس سب کریں، پاسٹر اصغر مینول کریں. جی میں کر بردر لوں اظہر، گی. پھر آپ. جی بردر اظہر، آپ کے لیے موقع ہے. آپ کی فیملی پرستش کر سکتے ہیں، اس کے بعد پھر سسٹر شرمین کریں. مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی چاہتے ہیں، اور ہم مل کر ایک گیت گائیں گے. نہایت رحیم خدا، مہربان مہربان مہربان. نہایت رحیم خدا، مہربان مہربان مہربان. او دھیما غصے وچ سدا، مہربان مہربان مہربان. رحم و دعوت کے ہے کمال، بھلائی کردا سبنا. سب خلق تو سو ہے نہاد، مہربان مہربان مہربان. سب کا لگنیا اے خدا، مہربان مہربان مہربان. گیتا وا تیریا صفتا دا، مہربان مہربان مہربان. پاک لوگ جو تیرے ہیں تمام، او کہ دل کے تیرا نام، کہ تو مبارک ہے مدام، مہربان مہربان مہربان. او سب تیری بادشاہی، مہربان مہربان مہربان. بزرگی سستی رہتی بھی، مہربان مہربان مہربان. او کر دے رہندے ہیں بیان، تاں سارے لوکی لے پہچان، کہ تیری قدرت بے پایان، مہربان مہربان مہربان.
या रब बादशाही तेरी ही मेहरबान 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 हमेशा टिकर रहेगी मेहरबान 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 सब लोग कानू ऐसा से जा राजपीर कर रहेगा सब खल्कत यहोवा दा मेहरबान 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 नहायत है खुदा मेहरबान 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 आमीन थैंक यू ब्रदर सर, गॉड ब्लेस यू सिस्टर जी, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको आपके घराने को बरकत दे। बहुत खूबसूरत आपने गाया। यकीनन हमारा खुदावंद जो है वो कहर करने भी थी ना और शफकत और रास्ते में बनी है। वो हमारी गुनाहों को खताओं को बख्श देता है क्योंकि वो रहीम और करीम है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आइए प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे और सिस्टर शमीम प्रस्तिश करना चाहती हैं। जी सिस्टर जी, आपके पास मौका है, आप खुदावंद की प्रस्तिश कर सकती हैं। थैंक यू सिस्टर जी, गॉड ब्लेस यू। मसीह में सबको सलाम। मैं गीत गाऊंगी। खुदा का शुक्र अदा करते हैं, खुदा ने हमें फिर एक बार मौका अता किया, जिंदगी दी, सेहत तंदुरुस्ती दी है और अपने हुजूर झुकने का मौका अता किया। खुदा का शुक्र अदा करते हैं। भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे रूकी मामूरी भेज दे आज अपनी हजूरी भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे रूकी मामूरी भेज दे आज अपनी हजूरी भेज दे जिसके आने से टूटे हर एक जुआ जिसके आने से टूटे हर एक जुआ ऐसी रूह की मामूरी भेज दे ऐसी रूह की मामूरी भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे तेरे बंदे से जाहिर तेरा नूर हो तेरे बंदे से जाहिर तेरा नूर हो तेरी बरकत से सारे मामूर हो तेरी बरकत से सारे मामूर हो सारे माने तुझे यहोवा खुदा सारे माने तुझे यहोवा खुदा सिदरक के खुदा मिसक के खुदा सिदरक के खुदा मिसक के खुदा रुकी आग को आज भेज दे रुकी आग को आज भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे भेज दे ऐ मसीहा मेरे आज मुर्दे जला ऐ मसीहा मेरे आज मुर्दे जला अपनी कुव्वत का आज तू जलवा दिखा अपनी कुव्वत का आज तू जलवा दिखा आज अंधों को नूर अपना कर दे अता आज अंधों को नूर अपना कर दे अता आज लंगड़ों को मेरे मसीहा चला
आज लंगड़ों को मेरे मसीहा चला, ऐसे मसीहा को आज भेज दे, ऐसे मसीहा को आज भेज दे, भेज दे, भेज दे, भेज दे, भेज दे। हालेलुया की हर सुर से आए सदा, हालेलुया की हर सुर से आए सदा, हर बीमारी से पा जाए सारे शिफा, हर बीमारी से पा जाए सारे शिफा। आज बारिश तू बरसा शिफा की खुदा, आज बारिश तू बरसा शिफा की खुदा, हर जुबां से सुनो तेरी हमदो सना, हर जुबां से सुनो तेरी हमदो सना, रुकी बारिश को आज भेज दे, रुकी बारिश को आज भेज दे, भेज दे, भेज दे, भेज दे, भेज दे, रुकी मामूरी भेज दे, आज अपनी हजूरी भेज दे, भेज दे, भेज दे, भेज दे, भेज दे। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू सिस्टर जी, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको आपके घराने को बरकत दे। बहुत खूबसूरत प्रस्तुति की। एक गीत अब हम एक और गा सकते हैं, टाइम है थोड़ा सा, तो कोई भी अगर गाना चाहता है हमारे साथ, सिस्टर लिली भी हैं और ब्रदर आसिफ भी हैं, अगर वो कोई गीत गाना चाहते हैं, और सिस्टर फीबे भी हैं, पास्टर खालिद खोखर भी हैं, कोई भी अगर इनमें से गीत गाना चाहता है तो वेलकम। हमारे पास थोड़ा सा टाइम है, हम गीत गा सकते हैं, इसके बाद फिर हम खुदावंद के कलाम के लिए अपने आप को तैयार करें। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। जी ब्रदर। जी सिस्टर जी, मैं ज़बूर गाता हूँ। जी ब्रदर, आप कहिए, खुदावंद की हुजूर में प्रस्तुति कीजिए। गॉड ब्लेस यू। हम ज़बूर गाएंगे, खुदावंद के हजूर में याद यहोवा दी सब करनगे कंडे सारी दुनिया दे। याद यहोवा दी सब करनगे कंडे सारी दुनिया दे। दिल दे नाल रजूलियावनगे अगे पाक खुदावंद दे। सारियां कौमां झुक झुक जावन डर रखन गियायो सेदा। सारियां कौमां झुक झुक जावन डर रखन गियायो सेदा। क्यों जो राज यहोवा दा है, हाकम है ओ कौमां दा। क्यों जो राज यहोवा दा है, हाकम है ओ कौमां दा। दुनिया दे सब दौलत वाले करनगे सिजदा खावनगे। दुनिया दे सब दौलत वाले करनगे सिजदा खावनगे। अपनी जान बचा ना सकदे, मिट्टी विच मिल जावनगे। अपनी जान बचा ना सकदे,
یاد یہوہ دی سب کرنگے کنڈے ساری دنیا دے دسے گی سچائی رب دی اونا نو جو جمن گے دسے گی سچائی رب دی اونا نو جو جمن گے اونا اوتے کرے گی ظاہر سچے کام خداوند دے ہونا یوتے کرے گی ظاہر سچے کام خداوند دے یاد یہوہ دی سب کرنگے کنڈے ساری دنیا دے دل دے نال رجولیاونگے اگے پاک خداوند دے آمین تھینک یو بردر آصف, گاڈ بلیس یو. خداوند آپ کو برکت دے, آپ کے گھرانے کو برکت دے. آپ نے بہت خوبصورت زبور گایا. آج کی ساری پرستش کا عزت جلال اور بزرگی ہمارے یسوع المسیح کو پہنچے اور یہ ساری پرستش اس کے حضور میں باخور کی مانند ہو. آئیے ہم خداوند کے حضور میں اپنے سروں کو جھکائیں گے, خداوند کے خادم کے لیے, خداوند کے ممسو کے لیے اور آج کے کلام کے لیے, اور ساری پرستش جن بہن بھائیوں نے کی خداوند ان کو برکت دے اور یہ ساری پرستش خداوند کے حضور باخور کی مانند پہنچے. ان سب باتوں کے لیے ہم خداوند کے حضور میں دعا کریں گے. ہمارے ساتھ سسٹر لیلی موجود ہیں, وہ دعا میں رہنمائی کریں گی. ہاللویہ, پریز گاڈ. خداوند کا شکر کرتے ہیں, خداوند کے نام کی تعریف ہو اس خوبصورت وقت کے لیے جو اس نے ہمیں مہیا کیا, جس میں ہم سب بیٹھ کر اپنے خداوند کی حمد و ثنا پرستش کرتے ہیں, خداوند کے زندہ کلام اس میٹھی باتوں کو سنتے ہیں, خداوند کا شکر کرتے ہیں. آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھوں میں دیں گے. ہاللویہ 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 ہاللویہ. قدوس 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 بحر بر کے خالق اور مالک, تیرا شکر, تیرے نام کی تعریف ہو خداوند. تو جو بھلا خدا ہے, تیری شفقت ابدی ہے, تیری فداری پشت در پشت قائم رہتی ہے. خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو مہربان خدا ہے, اور خداوند ہمیں یہ موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم سب اکٹھے بیٹھ کر خداوند تیری حمد و ثنا پرستش کریں. خداوند اس وقت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جس میں ہم سب کو یہ موقع دیا خداوند. یہ تیرا پیار ہی ہے, یہ تیری محبت ہے خداوند, یہ تیرا ساتھ ہے خداوند, جو تو ہم سب پر اپنا رحم و کرم کرتا ہے کہ ہمیں اسی طرح اکٹھے بیٹھنے کی اور خداوند ہمیں حمد و ثنا پرستش کا یہ موقع جو تیرے نام سے محفل سجائی جاتی ہے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں. خداوند اس وقت میں ایک تیرا بیٹا بیٹی جو اس وقت یہاں موجود ہیں خداوند, جو اس آئی ڈی سے کنیکٹڈ ہیں خداوند, ان سب کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں خداوند. ایک ایک کے ساتھ, ایک ایک گھرانے کے ساتھ, ان کے فیملیز کے ساتھ خداوند بڑی برکت ہے. اسی طرح اپنے پیار میں ہم سب کو جوڑے رکھ خداوند, تاکہ اسی طرح ہم سب اکٹھے بیٹھ کر تیری حمد و ثنا اور پرستش کریں, روزانہ تیری حضوری میں جھکیں, کیونکہ کلام کہتا ہے کہ بلا ناغہ دعا کرو. خداوند اب تو اپنے وعدے کے مطابق ہمارے درمیان موجود ہے خداوند, کیونکہ تو وعدوں کا سچا خدا ہے. تو نے کہا جا 2 یا 3 مل بیٹھتے ہیں وہاں میں موجود ہوتا ہوں. خداوند تیری پریزنس کے لیے, تیرے آ جانے کے لیے, تیرے تخت کے لیے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں جو ہم سب کے درمیان لگ چکا ہے. بے شک ہم دور ہیں, ایک دوسرے سے دور ہیں, لیکن خداوند تیرے روح میں ہم ایک ہیں خداوند, اور تو نے ہم سب کو ایک روح میں باندھا ہوا ہے خداوند. میں تیرا شکر کرتی ہوں اور تیری بڑی برکت کی دعا خداوند سب کے لیے کرتی ہوں, تیرے بیٹے بیٹیوں کے لیے جو اس وقت یہاں موجود ہے خداوند. خداوند جنہوں نے حمد و ثنا کی, جن لبوں نے خداوند حمد و ثنا پرستش کی خداوند, جنہوں نے تیرے حضور اپنے خداوند گیتوں کا نذرانہ پیش کیا خداوند, ایمان رکھتے ہیں تیرے حضور بخور کی مانند پہنچا خداوند, اور اس حمد و ثنا پرستش کے وسیلہ سے خداوند اپنے ان بیٹے بیٹیوں کو سب کو بڑی برکت, جو جنہوں نے یہ سنا, جنہوں نے اپنے لب کھولے تیری حمد و ثنا پرستش کے لیے, ان سب کے لیے خداوند برکت کی دعا کرتے ہیں. خداوند بڑی برکت ہے خداوند, تیرا شکر, تیرے نام کی تعریف ہو. اور اب جب خداوند یہ وقت ہے کہ ہم تیرے کلام کی میٹھی باتوں کو سنیں, تیرے الفاظوں کو سنیں خداوند, تو ہم سے کیا آج ہم کلام ہونا چاہتا ہے خدا, تو آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتا ہے خداوند. ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند. خداوند تیرا زندہ کلام کہتا ہے تیرے کلام کی تشریح نور بخشتی ہے اور سادہ دلوں کو عقل مند بناتی ہے. خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں کہ جب ہم خداوند تیرے کلام کو سیکھتے ہیں, تیرے باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے تو ہمیں بتاتا ہے خداوند, تمہیں سمجھاتا ہے خداوند. بڑی برکت ہے خداوند آج کے
कलाम जो तेरा बेटा आज खुदा तेरा खादिम खुदा तेरे कलाम को बताता है, खुदा से बड़ी बरकत है, खुदा से तेरे हाथों में सौंपते हैं खुदा, उनके हर एक अल्फाज का ज़िम्मा ले, उन्हें मसा कर दे, उनके हर अल्फाज को खुदावंदा तेरा अबर छा जाए, तेरे ग्लोरी क्लाउड्स चारों तरफ से घेर ले खुदावंदा तेरे बंदा को खुदावंदा। और खुदावंदा आज तो अपने बंदा से होकर जब उनसे बात करे तो हमारे दिल की सरजमीन को खुदावंदा सरखेज कर, ताकि जो बीज आज हमारे लिए बोया जाए खुदा, वो मन जो तू आज हमें देना चाहता है खुदावंदा, उसे हम रिसीव करने वाले बन जाए और खुदावंदा वो फल हमारी जिंदगी में नजर आने लगे खुदावंदा। खुदावंदा हम तेरे कलाम को लेने और उसे आमीन कहने वाले और कबूल करने वाले बन, खुदावंद बड़ी बरकत है हम सबके साथ हो खुदावंदा, और अपने हाथ को इसी तरह हम पर बनाए रख खुदावंदा। एक एक हमारे ज़हन सोच ख्याल के बेटी खुदा, हमारे ज़हनों सोचों ख्यालों का तो जिम्मा लेना खुदावंदा, ताकि हमारा ध्यान मुकम्मल तौर पर तेरी तरफ लगा रहे खुदावंदा। प्लीज तमाम शरारतों के तमाम गंदे दे और कलाम को चुराने वाली तमाम गंदी तासीरों को इस वक्त यीशु नाम से हम बाइंड करते हैं इन द नेम ऑफ जीसस, ताकि खुदावंदा तेरा अब ताकि पाकुर को हम वेलकम कहते हैं कि हमारे दरमियान आए और हमारा ध्यान मुकम्मल तौर पर अपने खुदावंद की तरफ लगा रहा है। खुदा के पाकुर आ और चार्ज ले इस पूरे वक्त का, जब हम खुदावंद के कलाम को सुन रहे हैं, उसकी बातों को समझना चाहते हैं, हमारी बड़ी मदद कर। एक बार फिर तेरे खादिम के लिए बड़ी बरकत की दुआ करती हूँ खुदावंद, बड़ी बरकत जो आज कलाम सुनाने वाले हैं, और खुदावंदा जो पास्टर इसको लीड कर रहे हैं, जो बेटी तेरी लीड कर रही है खुदावंदा, उसके लिए बड़ी बरकत की दुआ करती हूँ खुदावंद, के उसके साथ हो और उसके सारे वक्त को उसके बच्चों को उसको अपने हाथों में ले खुदावंदा, तमाम वक्त में उसके साथ तो खुदावंद जो लीड करते हैं, उसके अल्फाजों का ज़िम्मा ले, उसे बरकत देते हैं खुदावंदा, और तो उसके साथ तो खुदावंद तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, खुदावंद लीड करने वाली बेटी को बड़ी बरकत है खुदावंद, जो सारी मीटिंग को लीड करती है, उसकी हिफाजत और निगहबानी कर, तेरा बर छा जाए, वो जहाँ बैठी है उस जगह को मैं तेरे हाथों में देती हूँ खुदा, अपना हाथ बढ़ा छू और बरकत दे। यीशु के नाम से हम ये सब मुत्तफिक होकर खुदा बाप तुझसे मांगते और पाते हैं, आमीन। आमीन। थैंक यू सिस्टर जी, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको आपके घराने को बरकत दे। अब हम वक्त है कि खुदावंद की आवाज़ को सुने, और खुदावंद जो हम आज हमसे हम कलाम होने को है उसकी आवाज़ को सुने। खुदावंद हमारी तरबियत करने वाला है आज, तो हमारे दरमियान में खुदावंद के खादिम पास्टर सैम जिनाश मौजूद हैं। खुदावंद के कलाम की खिदमत को पेश करेंगे। रोमियो की किताब की बाइबल स्टडी करवा रहे हैं और बहुत खूबसूरती के साथ वो बयान कर रहे हैं। वेलकम पास्टर जी, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बरकत दे, और जब तक आप खुदावंद का कलाम सुनाएं, पाकरू आपको घेरे रहे और पाकरू का अबर आपके ऊपर छाया रहे। जो कुछ भी आप बोले वो पाकरू की तहरीक से बोले। थैंक यू पास्टर जी, गॉड ब्लेस यू। वेलकम। थैंक यू सिस्टर शबा, खुदा आप सबको भी बरकत दे और ज़्यादा तमाम अजीज़ों को अपने जलाल से ममूर करे और अपनी आमद के लिए हम सबको कसरत से तैयार करे, ताकि जब वो बादलों पर आए तो हम छुपते और डरते ना फिरें, बल्कि बड़ी दलेरी के साथ जलाली कलीसिया में शामिल होकर उसके साथ उसका इस्तकबाल करें और उसके नाम को जलाल देने वाले बने। आमीन। पिछले हफ्ते हमने देखा था गुनाह और मुकाफात, आलमगीर ज़रूरत की तशखीस, जो पौलुस रसूल रोमियो की कलीसिया में नकात जिनका वो बयान करता है, या वो बातें जिनको वो पॉइंट आउट करता है रोमियो की कलीसिया के लिए, उनमें से ये आखिरी पॉइंट था जिसको हमने देखा। तो मेरी कोशिश होगी कि जितनी जल्दी मुमकिन हो कम टाइम में मैं इसके जो एनालिसिस है उसको एज सुन एज पॉसिबल ख़त्म करूं, ताकि हम प्रॉपरली जो कमेंट्री है रोमियो के ख़त की उसको फिर हम शुरू करें। लेकिन मैं इसको बहुत काट के छांट के भी नहीं बयान करना चाहता, ताकि जो सही मकसद है इस ख़त का वो हम अच्छे तरीके से जान पाए। खैर, शुरू करते हैं। आज हम इखलाकियात का तकाजा करने वाला उसी में से गुनाह और मुकाफात जो पॉइंट था उसका ही एक ये जुज़ है, इखलाकियात का तकाजा करने वाला, द मॉरलिस्ट। तो इसके लिए हम हवाला पढ़ेंगे रोमियो ही के ख़त का, उसका दूसरा बाब, हम उसकी पहली 16 आयात का मुताला करेंगे।
رومیو کا خط اس کا 2 باب اس کی پہلی 16 آیات اس طرح سے رقم ہے، پس اے الزام لگانے والے تو کوئی کیوں نہ ہو، تیرے پاس کوئی عذر نہیں، کیونکہ جس بات کا تو دوسرے پر الزام لگاتا ہے اسی کا تو اپنے آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے، اس لیے کہ تو جو الزام لگاتا ہے خود وہی کام کرتا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ ایسے کام کرنے والے کی عدالت خدا کی طرف سے حق کے مطابق ہوتی ہے۔ اے انسان، تو جو ایسے کام کرنے والوں پر الزام لگاتا ہے خود وہی کام کرتا ہے، کیا یہ سمجھتا ہے کہ تو خدا کی عدالت سے بچ جائے گا؟ یا تو اس کی مہربانی اور تحمل اور صبر کی دولت کو ناچیز جانتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ خدا کی مہربانی تجھ کو توبہ کی طرف مائل کرتی ہے، بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے جس میں خدا کی سچی عدالت ظاہر ہوگی۔ وہ ہر ایک کو اس کے کاموں کے موافق بدلہ دے گا، جو نیکوکاری میں ثابت قدم رہ کر جلال اور عزت اور بقا کے طالب ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ کی زندگی دے گا، مگر جو تفرقہ انداز اور حق کے نہ ماننے والے بلکہ ناراستی کے ماننے والے ہیں ان پر غضب اور قہر ہوگا، اور مصیبت اور تنگی ہر ایک بدکار کی جان پر آئے گی، پہلے یہودی کی پھر یونانی کی، مگر جلال اور عزت اور سلامتی ہر ایک نیکوکار کو ملے گی، پہلے یہودی کو پھر یونانی کو، کیونکہ خدا کے ہاں کسی کی طرفداری نہیں، اس لیے کہ جنہوں نے بغیر شریعت پائے گناہ کیا وہ بغیر شریعت کے ہلاک بھی ہوں گے، اور جنہوں نے شریعت کے ماتحت ہو کر گناہ کیا ان کی سزا شریعت کے موافق ہوگی، کیونکہ شریعت کے سننے والے خدا کے نزدیک راست باز نہیں ہوتے بلکہ شریعت پر عمل کرنے والے راست باز ٹھہرائے جائیں گے، اس لیے کہ جب وہ قومیں جو شریعت نہیں رکھتی اپنی طبیعت میں شریعت کے کام کرتی ہیں تو باوجود شریعت نہ رکھنے کے وہ اپنے لیے خود ایک شریعت ہے، چنانچہ وہ شریعت کی باتیں اپنے دلوں پر لکھی ہوئی دکھاتی ہیں، اور ان کا دل بھی ان باتوں کی گواہی دیتا ہے، اور ان کے باہمی خیالات یا تو ان پر الزام لگاتے ہیں یا ان کو معذور رکھتے ہیں۔ آخری آیت ہم غور کریں گے اس پہ، جس روز خدا میری خوشخبری کے مطابق یسوع مسیح کی معرفت آدمیوں کی پوشیدہ باتوں کا انصاف کرے گا۔ آمین۔ ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ وہ تذکرہ کرتا ہے ان لوگوں کا، ان شرع کے عالموں کا جو اس طرح کے جوئے دوسروں پہ لادتے ہیں جس کو وہ خود ہاتھ لگانا بھی پسند نہیں کرتے۔ یسوع مسیح نے اناجیل میں بھی اس کا تذکرہ کیا فقیوں اور فریسیوں سے بات کرتے ہوئے کہ جس چیز کو تم ہاتھ لگانا جن جوؤں کو پسند نہیں کرتے وہ تم لوگوں کو اٹھانے کے لیے مجبور کرتے۔ کہتے ہیں کہ اے الزام لگانے والے تو کوئی کیوں نہ ہو، تیرے پاس کوئی عذر نہیں کہ تو جس بات پر دوسرے پر الزام لگاتا ہے تو اپنے آپ کو اس کا مجرم ٹھہراتا ہے، یعنی اس چیز سے وہ قطعی طور پہ منع کرتا ہے کہ الزام تراشی۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کلیسیاؤں میں ہمیں الزام تراشی ملتی ہے، ممبران چرچ کے ایک دوسرے پہ نکتہ چینی کرتے ہیں، ہمیں خاندانوں میں الزام تراشی ملتی ہے، رشتہ داروں میں ایک دوسرے پہ نکتہ چینی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بولنا پسند کرتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے برا بھلا کہنا، ایک دوسرے کی خامیاں ڈھونڈتے پھرتے ہیں، اس میں یہ خامی ہے، اس میں یہ خامی ہے،
اس سے بات نہیں کریں، اس سے یہ نہ کریں، یہ تو اس طرح کا ہے یا یہ اس طرح کی ہے. لیکن خداوند کا پاک کلام پولس رسول کہتا ہے رومیو کے خط میں کہ تو جو دوسرے پر الزام لگاتا ہے اسی کا تو اپنے آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے. یعنی ہم یہ بھول جاتے ہیں. ایک سائیکیٹرسٹ نے کہا، ماہر نفسیات نے، کہ روم کا ایک ماہر نفسیات تھا، تو اس نے کہا کہ خادم کرسچن ماہر نفسیات تھا، وہ خادم جو زیادہ تر یا وہ لوگ جو زیادہ تر باتیں دوسروں کے لیے کہتے ہیں اس کا 25 سے 35% اثر خود سے ان کی زندگیوں پہ ہوتا ہے. اسی لیے وہ اس سے خلا سے یا وہ اس سے جو باکس ہے اس میں سے وہ نکل نہیں پاتے، اور وہ اسی بات کو، انہی باتوں کو اٹھا کے لوگوں میں ان کی کمزوریاں ڈھونڈتے ہیں کہ اس میں یہ خرابی ہے، اس میں یہ خرابی ہے، یہ ایسا ہے، یہ ایسا ہے. پولس رسول کہتا ہے کہ تو جو دوسرے پہ الزام لگاتا ہے اپنے آپ کو خود تو اسی کا گنہگار ٹھہراتا ہے. پھر وہ یہاں پہ اس کا تذکرہ کرتا ہے. میں زیادہ ڈیٹیلز میں ان چیزوں کی نہیں جاؤں گا فی الحال، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ اس کو جتنی جلدی ہو ہم اس سمری کو ختم کریں. پھر وہ نیچے آئے تو 2-3 باتیں وہ ان 16 آیات میں بڑے غور سے کہتا ہے. پھر ہم نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ وہ تذکرہ کرتا ہے تو جو ایسے کام کرنے والے پر الزام لگاتا ہے خود وہی کام کرتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ خدا کی عدالت سے بچ جائے گا. لوگ وائٹ لائز جسے ہم کہتے ہیں، سفید جھوٹ، اس طرح کی باتیں ڈھونڈ لیتے ہیں، ریزنز ڈھونڈ لیتے ہیں دوسرے پہ الزام لگانے کے کہ اس وجہ سے میں نے یہ بات کی. کوئی نہ کوئی وہ ریزن اپنے آگے ایک شیلڈ کھڑی کر لیتے ہیں، اپنی ایک ڈھال اپنے آگے کھڑی کر لیتے ہیں تاکہ ان پہ اس بات کا الزام نہ، وہ سچے ثابت ہوں اور باقی سب لوگ جھوٹے ثابت ہوں. تو اس طرح کے ریزنز اپنے آگے لیتے ہیں. اس وقت میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ تھے. رومیو کی کلیسیا میں ہمیں بہت سے اس طرح کے لوگ ملتے ہیں جن کو ہم آگے دیکھیں گے جب وہ جیوش کی بات کرتا ہے اور جینٹائلز اور کی بات کرتا ہے اور جنگلی زیتون اور اصلی زیتون کی بات کرتا ہے اور وعدہ کیے ہوئے قوم نسل کی بات کرتا ہے اور چھوڑی ہوئی کی بات کرتا ہے، جلالی عہد کی بات کرتا ہے اور انسانی عہد کی بات کرتا ہے، اور اس طرح سے وہ ان باتوں کو تذکرہ کرتا ہے. تو ان کو ہم آگے چلتے ہوئے اور ڈیٹیلز میں تفصیلاً دیکھیں گے. یہاں پہ پھر وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تو یہ سمجھتا ہے کہ خدا کی عدالت سے بچ جائے گا تو یہ تیری بہت بڑی خام خیالی ہے. خدا کی عدالت سے جب وہ عدالت کرے گا اس وقت کوئی کسی طرح کا ریزن نہیں ہوگا، اس وقت کوئی کسی طرح کا بہانہ نہیں ہوگا، بلکہ جو سچ ہے. کلام میں لکھا ہے کہ خدا نہ آنکھوں کے دیکھے پر نہ کانوں کے سنے پر فیصلہ کرے گا، بلکہ جو حقیقت ہے، جو سچائی ہے، وہ اس کے مطابق فیصلہ کرے گا. کیوں؟ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جو ہم کانوں سے سنتے ہیں اس میں صداقت نہیں ہوتی. لوگ اپنی مرضی سے ہمیں وہ بات بتاتے ہیں جو وہ بتانا چاہتے ہیں. جو ہم آنکھوں سے دیکھتے ہیں اس میں بھی صداقت نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس کی جو بیک گراؤنڈ ہے، جو پس منظر ہے، اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے جس سے ہم واقف نہیں ہیں. اس لیے کلام میں لکھا ہے جو سچ ہے خدا اس سے فیصلہ کرے گا اور اپنی عدالت کرے گا. لکھا ہے کہ یا تو اس کی مہربانی، تحمل، صبر کی دولت کو ناچیز جانتا ہے. میں کئی خاندانوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. جب ان سے کبھی بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی یہ تو ہم کافی عرصے سے سن رہے ہیں مسیح کی آمد قریب ہے، مسیح کی آمد قریب ہے، ابھی تک تو وہ نہیں آیا.
تو جب آئے گا تب دیکھا جائے گا. ابھی تو ہم اپنی زندگی گزار رہے ہیں. جب ہم بھی اپنے پیرنٹس کی ایج کے ہو جائیں گے یا بڑھاپے میں آ جائیں گے تو ہم بھی خدا کو یاد کر لیں گے. یعنی اس کے صبر اور تحمل کی دولت کو ناچیز جانتے. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ صبر کر کے بیٹھا ہوا ہے, اگر وہ تحمل کر کے بیٹھا ہوا ہے, تو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہم گناہ پہ گناہ کر سکتے ہیں. رومیو ہی کے خط میں ہم آگے چل کے یہ بھی دیکھیں گے, اس کے 5ویں باب میں جب ہم اس کی تفسیر کو اور طرح سے ورس ٹو ورس شروع کریں گے, کہ کیا خدا کے فضل کا مطلب یہ ہے کہ ہم گناہ کرتے جائیں تاکہ فضل زیادہ ہو؟ تو لوگ اس طرح سے کلام کو اپنی زندگی میں اپلائی کر لیتے ہیں کہ غلطیاں خطائیں بھی کرتے جاؤ اور پھر کہہ دینا انسان کمزور ہے, انسان سے غلطی یا خطا ہو جاتی ہے. یوحنا کے خط میں لکھا ہے, پہلے خط میں, ایماندار گناہ کر ہی نہیں سکتا. جو اس کا گریک متن ہے یا ٹیکسٹ ہے جو اس کے لیے ٹرم یوز ہوئی ہے, اس کے مطابق ایماندار سے گناہ ہو ہی نہیں سکتا, اس کی زندگی میں گناہ آ ہی نہیں سکتا. لیکن خدا کے لوگ, ایماندار لوگ, نجات یافتہ لوگ, روح سے معمور لوگ, ان کے اندر یہ بات آ جاتی ہے کہ جی انسان سے غلطی ہو جاتی ہے, انسان کمزور ہے. خداوند کے پاک کلام میں ہم دیکھتے ہیں, اعمال کی کتاب میں, روح کا لباس جب انسان کی زندگی میں آتا ہے تو خدا کی قدرت, خدا کا جلال, خدا کی برکت, خدا کا اختیار انسان کی زندگی میں آ جاتا ہے. وہ باتیں, وہ چیزیں, وہ کام جو ناممکن ہے, جو امپاسبل ہے, جب خداوند کا پاک روح انسان کی زندگی میں آ جاتا ہے, وہ ان سب چیزوں کو ممکن بنا دیتا ہے. وہ ان سب چیزوں کو قوت کے ساتھ پورا کر دیتا ہے. اس لیے یہ جاننا یا یہ سوچنا جو ہم رومیو خط میں دیکھتے ہیں کہ کیا تو اس کی مہربانی, صبر, تحمل کی دولت کو ناچیز جانتا ہے اور نہیں سمجھتا کہ خدا کی مہربانی تجھ کو توبہ کی طرف مائل کرتی ہے. ابن آدم اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائے اور کثرت کی زندگی. خدا کا بیٹا اس لیے دنیا میں آیا کہ لوگ نجات پائیں. وہ نہیں چاہتا کہ لوگوں کی ہلاکت تک نوبت پہنچے, وہ چاہتا ہے کہ لوگ زندگی پائیں, وہ چاہتا ہے کہ لوگوں کی زندگی میں نجات آئے. وہ اس عظیم کفارے کو جو اس نے صلیب پر دیا, اپنا لہو بہا کے, اپنا کوڑے کھا کر ٹھٹھوں میں اڑایا گیا, ذلیل ہوا. کلام میں لکھا ہے لعنتی موت, خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے اس نے گوارا کی, اس نے ہمارے لیے قبول کی. وہ نہیں چاہتا کہ لوگ ہلاک ہوں, وہ نہیں چاہتا کہ لوگ تباہ ہوں, وہ نہیں چاہتا لوگ برباد ہوں, وہ نہیں چاہتا کہ لوگ بنا نجات کے مر جائیں. وہ چاہتا ہے کہ لوگوں کی زندگیوں میں نجات ہے. ہم دیکھتے ہیں اکثر و بیشتر ہمیں کلیسیاؤں میں نظر آتا ہے, اپنے خاندانوں میں ہمیں نظر آتا ہے, اپنے عزیز و اقرب میں ہمیں نظر آتا ہے کہ نجات کا مکاشفہ لوگوں کی زندگیوں میں نہیں ہوتا. وہ ایک ٹریڈیشنل کرسچن لائف گزار رہے ہوتے ہیں, ایسی مسیحی زندگی جس میں صرف رسوم ہوتے ہیں. صبح اٹھے, دعا کی, بائبل پڑھی, نہیں جانا کہ بائبل کیوں پڑھی ہے, نہیں جانا کہ دعا کیوں کی ہے, بس یہ کہ بچپن سے سیکھا, ماں باپ نے ایسے سکھایا, اور اپنے جابز پہ چلے گئے, آفیسز میں چلے گئے, واپس آئے اس دورانیے میں whatever they do they don't care. لیکن اخلاقیات کی زندگی گزارنا پسند کرتے. اور جب کبھی کوئی زندگی میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کسی طرح کی اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, تو وہ ایک دم سے غصے سے بھر جاتے ہیں, ہائپر ہو جاتے ہیں. وہ بھول جاتے ہیں کہ
खुदा का बेटा यीशु उनकी ताकत है, खुदा का बेटा यीशु उनकी तसल्ली है, खुदा का बेटा यीशु उनकी कुदरत है, उनकी शादमानी है, और वो गुस्से से भर जाते हैं। इसलिए खुदा नहीं चाहता कि लोगों की हलाकत हो। खुदा की मेहरबानी तुझको तौबा की तरफ माइल करती है। वो इसलिए मेहरबान है, वो इसलिए दरगुजर करता है, वो इसलिए नजरअंदाज करता है कि लोग तौबा करें, लोग नजात पाए, लोग जिंदगी पाए, लोगों के अंदर शादमानियां आ जाए, उनके बंधन टूट जाएं, उनकी रुकावटें दूर हो जाएं, इब्लीस के शिकंजे से वो निकल आए और इब्लीस को शर्मिंदा कर दें और उस फतह को, उस कुदरत को वो हासिल कर ले, पा ले, थाम ले, पकड़ ले जो यीशु ने सलीब पर उनके लिए जाहिर की, अपना लहू बहा के। इस तरह की बातों को पौलुस रसूल रोमियो के खत में बहुत ज्यादा डिस्कस करता है। हम चंद अगली आयत को भी देखते हैं, 9वीं आयत से, और मुसीबत और तंगी और हर एक बदकार की और मुसीबत और तंगी हर एक बदकार की जान पर आएगी, पहले यहूदी फिर यूनानी। बारी हम ये भी देखते हैं कि वो हर बात में पौलुस रसूल यहूदियों को पहले सामने लाता है और फिर यूनानियों को, यानी वादा की हुई नस्ल को, असली जैतून को वो पहले लाता है और फिर जंगली जैतून को साथ लाता है। और कई दफा हमें इसमें ऐसे भी लगता है कि शायद खुदा जूश की वफादार उनकी साइड ले रहा है, उनकी तरफदारी कर रहा है, तो तब हर चीज में उनका आगे नहीं। अगर बरकत में पहल उनकी है तो सजा में भी पहल उन्हीं की है। इस चीज को भी पौलुस रसूल खासकर इस चीज को वो बहुत ज्यादा रोमियो के खत में डिस्कस करता है। मगर जलाल 10वीं आयत, और इज्जत और सलामती हर एक नेकोकार को मिलेगी। हर एक नजात याफ्ता को जलाल और इज्जत और सलामती मिलेगी, पहले यहूदी को फिर यूनानी को, क्योंकि खुदा के यहाँ किसी की तरफदारी नहीं, इसलिए कि जिन्होंने बगैर शरीयत पाए गुनाह किया और बगैर शरीयत के हलाक हो गए, और जिन्होंने शरीयत के मतहत होकर गुनाह किया उनकी सजा शरीयत के मतहत हो। बगैर शरीयत पाए, जिन लोगों के पास शरीयत ही नहीं है, तो वो कैसे जान सकते हैं कि गुनाह क्या है और रास्तबाजी क्या है। शरीयत के लिए बगैर शरीयत, ज़मीर एक पुरानी लातीनी जुबान में लफ्ज ज़मीर यूज किया गया, और फिर इसको जब मॉडर्नाइज किया गया तो कहा रूह को अच्छे तरीके से अपने कंट्रोल में रखना, अपने ख्याल को, अपने दिल को अपने कंट्रोल में रखना और शरीयत के ताबे करना। तो ये जो इनर इंसान की बातिन की जो शरीयत है, वही उसको रास्तबाज या नाराज ठहराने के लिए उसके लिए काम करेगी। फिर हम देखते हैं आगे चलते हुए, इसलिए कि जो 12वीं आयत 13वीं आयत में देख, क्योंकि शरीयत के सुनने वाले खुदा के नजदीक रास्तबाज नहीं होते, बल्कि शरीयत पर अमल करने वाले रास्तबाज ठहराए जाएंगे। लोग खुदा का कलाम सुनते हैं, लोग कन्वेंशंस में जाते हैं, क्रूसेड्स में जाते हैं, सिर्फ मुझे ये तकलीफ है, मुझे ये बीमारी है, मेरी ये प्रॉब्लम है, इक्तिसादी तौर पे मैं बहुत कमजोर हूँ, जिस्मानी तौर पे मेरे बाजुओं में ताकत नहीं, मेरी टांगों में ताकत नहीं, मेरा दिल कमजोर है, मुझे ये बीमारी है, मुझे ये बीमारी है। वो इन ख्वाहिशात के लिए इबादत में जाते हैं, लेकिन खुदा की कुदरत को कबूल करने के लिए नहीं जाते, खुदा की नजात को कबूल करने के लिए नहीं जाते, खुदा के कवानीन को कबूल करने के लिए नहीं जाते,
خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں لے لینے کے لیے نہیں چاہتے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں 13ویں آیت میں کہ بلکہ شریعت پر عمل کرنے والے راست باز ٹھہرائے جائیں گے۔ وہ لوگ جو اس کے کلام پر عمل کریں گے، وہ لوگ جو اس کے قوانین کو، شریعت کی یہ کتاب، یشوع سے خدا نے کہا اس کے کلام اس کی کتاب میں لکھا ہے، شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان رہے، تبھی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی۔ شریعت کی یہ کتاب، خداوند کا یہ پاک کلام، یہ ہماری سوچوں میں، ہمارے خیالوں میں، ہمارے خوابوں میں، ہماری فرصت کے لمحات میں، ہماری مصروفیت کے لمحات میں، ہر وقت، ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر جگہ یہی ہمارے سامنے رہے، تبھی ہمیں سرفرازی نصیب ہوگی، تبھی ہمیں راست بازی نصیب ہوگی۔ ہم دنیاوی فکروں میں کھو جاتے ہیں، او میرے پاس یہ بھی ہونا چاہیے، میرے پاس یہ بھی ہونا چاہیے، اچھا گھر ہونا چاہیے، اچھی گاڑی ہونی چاہیے، اچھا بینک بیلنس ہونا چاہیے، ہر چیز میرے پاس اچھی ہونی چاہیے، لباس اچھا ہونا چاہیے، یہ ادھر ادھر ایکسیٹرا ایکسیٹرا، ہر چیز ہمارے پاس اچھی، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ کیا ان سب چیزوں کو دینے والا جو خداوندوں کا خدا ہے، جو مجھے اپنی برکتوں سے بھرنا چاہتا ہے، جو مجھے اپنے پیار سے بھرنا چاہتا ہے، جو مجھے اپنے کلام سے بھرنا چاہتا ہے، جو مجھے اپنے نور سے، اپنی روشنی سے بھرنا چاہتا ہے، کیا وہ میری زندگی میں ہے یا نہیں؟ پندرہویں آیت میں چنانچہ وہ شریعت کی باتیں اپنے دلوں پر لکھی ہوئی دکھاتے ہیں اور ان کا دل بھی ان باتوں کی گواہی دیتے ہیں۔ ان کے باہمی خیالات یا تو ان پر الزام لگاتے ہیں یا ان کو معذور رکھتے ہیں۔ آخری آیت 16ویں آیت، جس روز خدا میری خوشخبری کے مطابق یسوع مسیح کی معرفت آدمیوں کی پوشیدہ باتوں کا انصاف کرے گا۔ ہیلیلویا۔ 15ویں آیت کو ہم دیکھتے ہیں یرمیہ نبی کی کتاب میں سے بھی، اس کے 31ویں باب کی 33ویں آیت میں۔ جی، اس طرح سے مرقوم ہے یرمیہ نبی کی کتاب، اس کا 21واں باب، اس کی 33ویں آیت، بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا، خداوند فرماتا ہے، میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ ہیلیلویا۔ اپنی شریعت کی باتیں وہ اپنے لوگوں کے دلوں پہ لکھے گا اور وہ اپنے لوگوں کا خدا ہوگا اور وہ اس کے لوگ ہوں گے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں اس کے علاوہ دجوش، یہودی، رومیو کا خط، اس کا 2 باب، اس کی 17ویں آیت، ورس 17، بس اگر تو یہودی کہلاتا اور شریعت پر تکیہ کرتا اور شریعت پر تکیہ اور خدا پر فخر کرتا ہے اور اس کی مرضی جانتا اور شریعت کی تعلیم پا کر عمدہ باتیں پسند کرتا ہے۔ اس کو ہم سارے حوالے کو پڑھیں گے،
اس کے 3 باب کی 8ویں آیت تک. اور اگر تجھ کو اس بات پر بھروسہ ہے کہ میں اندھوں کا رہنما اور اندھیرے میں پڑے ہوئوں کے لیے روشنی اور نادانوں کی تربیت کرنے والا اور بچوں کا استاد ہوں، اور علم اور حق کا جو نمونہ شریعت میں ہے وہ میرے پاس ہے، پس تو جو اوروں کو سکھاتا ہے اپنے آپ کو کیوں نہیں سکھاتا؟ ہم بڑے بڑے خادموں کو دیکھتے ہیں، ان کی زندگیوں میں دیکھتے ہیں، بہت سے ایمانداروں کی زندگیوں میں ڈرا بیک اس چیز سے آ جاتا ہے کہ وہ جو دوسروں کو سکھاتے ہیں ان کی زندگی میں وہ باتیں خود نہیں ہوتی. جیسے ہم رومیو کی کلیسیا کی بات کر رہے ہیں تو کلیسیا ہی سے بات کرتے ہیں. کسی طرح کی بھی کوئی بدمزگی کلیسیا میں ہو جاتی ہے، اکثر کلیسیاؤں میں سب سے پہلے جو غصہ کرتے ہیں وہ خادم ہی ہوتے ہیں. تو جو دوسرے کو سکھاتا ہے خود اس پہ عمل کیوں نہیں کرتا؟ اور اگر تجھ کو اس بات پر بھی بھروسہ ہے کہ میں اندھوں کا رہنما اور اندھیرے پڑے ہوئوں کے لیے روشنی اور نادانوں کا تربیت کرنے والا بچوں کا استاد ہوں، اور علم اور حق کا جو نمونہ شریعت میں ہے میرے پاس، بس تو جو اوروں کے ساتھ ہے اپنے آپ کو کیوں نہیں سکھاتا؟ جو علم، جو دانائی، جو تربیت، جو محبت، جو روشنی، جو نور دوسروں تک بانٹتے ہیں، اس کو اپنی زندگی میں کیوں نہیں اپلائی کرتے؟ جب ہم کسی دوسرے کو کہتے ہیں کہ خدا تجھ سے پیار کرتا ہے، خدا نے اپنی جان اپنے بیٹے کے وسیلہ سے قربان کی تاکہ تو نجات پائے، تاکہ تو زندگی پائے، تیرے حالات کیسے بھی کیوں نہ ہوں، یسوع کی محبت، یسوع کی وفاداری ہمیشہ تیرے ساتھ ہے. جب ہم یہ تعلیم دوسروں تک پہنچاتے ہیں، لیکن جب خود کے حالات برے ہوتے ہیں، خود کی زندگی میں پرابلم آتی ہے تو پھر ہم ادھر ادھر بھٹکنے کیوں لگتے ہیں؟ پھر ہم ڈپریشن کا شکار کیوں ہو جاتے ہیں؟ پھر ہم پریشان کیوں ہو جاتے ہیں؟ پھر ہم اپنے آپ کو دنیا سے الگ تھلگ کیوں کر لیتے ہیں؟ پھر پریشانی میں ہم یہ کیوں کہتے ہیں میرا کسی سے بات کرنے کو دل نہیں کرتا، میں کسی سے بات نہیں کرنا چاہتا، میں الگ رہنا چاہتا ہوں، میں تنہائی میں وقت گزارنا چاہتا ہوں؟ وہ کلام کی روشنی جو محبت سے بھری ہے، جو پیار سے بھری ہے، جو امید سے بھری ہے، جو زندگی سے بھری ہے، مایوسی سے نہیں، نا امیدی سے نہیں، دکھ سے نہیں، بے چینی سے نہیں، ابتری سے نہیں، تباہی یا بربادی سے نہیں، بلکہ خدا کی سچی، خالص اور جلالی محبت سے بھری ہے. خود اس پہ قائم کیوں نہیں رہتا؟ اس بات کا بھی تذکرہ پولس رسول بہت زیادہ کرتا ہے. اور تو جو اوروں کو سکھاتا ہے اپنے آپ کو کیوں نہیں سکھاتا؟ تو جو واز کرتا ہے کہ چوری نہ کر، چوری نہ کرنا، آپ خود کیوں چوری کرتا ہے؟ پولس رسول خدا کا کلام سناتے ہوئے، خدا کے کلام کی باتیں بتاتے ہوئے وہ بہت اسٹریٹ فارورڈ ہو کے بات کرتے ہیں. وہ کسی طرح کی وہ رنگینی سے معمور باتیں نہیں کرتا. خدا کا کلام بالکل ایک بلینک پیپر کی طرح ہے. خدا کا کلام اس میں کوئی رنگینی نہیں ہے، وہ بالکل سادہ ہے. ایمان لانے والوں کے واسطے تو وہ سفید ہے، لیکن ایمان نہ لانے والوں کے واسطے وہ سیاہ ہے. تو پولس رسول بھی بالکل اسٹریٹ فارورڈ باتیں کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ تو جو دوسرے کو سکھاتا ہے کہ چوری نہ کر، زنا نہ کر، خود زنا کیوں کرتا ہے؟ خود چوری کیوں کرتا ہے؟
ہم اکثر و بیشتر یہ باتیں بھول جاتے ہیں کہ ہماری زندگی میں بہت سے ایسے پوشیدہ عیب ہیں جن کو ہم نہ جانتے ہوئے مسیحی زندگی گزارتے ہوئے بھی اپنی زندگی سے نہیں نکالتے. وہ ہر وقت ہر گھڑی ہماری زندگی میں رہتے ہیں. ہم کبھی ان کو نکال نہیں پاتے. کیوں؟ کیونکہ ہم خدا کے حضور اپنے پوشیدہ عیبوں کو رکھتے ہی نہیں. ہم سمجھتے ہیں جیسے ہم نے شروع میں دیکھا کہ کیا خدا کے صبر اور تحمل کو ہم اپنے فائدے کا سبب سمجھیں؟ یہ اس کا صبر اور تحمل صرف انسان کی نجات کے لیے ہے. اسی وجہ سے جب ہم کلام کرتے ہیں معجزات مکمل طور پہ نہیں ہوتے. زندگیوں میں مکمل طور پہ ایک تحریک نہیں شروع ہو جاتی. زندگیوں میں روح القدس کی فراوانی نہیں آتی. اتنا عرصہ خدمت کرتے ہیں لیکن وہیں کے وہیں ٹھہرے رہتے ہیں. اتنا عرصہ خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں, اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں, لیکن روحانی ترقی نہیں ہوتی, روحانی بلوغت نہیں ہوتی. آپ کسی انسان سے پوچھیں کہ 20 سال سے آپ خدا کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. 20 سال کا عرصہ ایک بہت لمبا عرصہ ہے. ایک بچہ جو پیدا ہوتا ہے 20 سال کی عمر میں وہ جوان ہو جاتا ہے, وہ ایک ایڈلٹ ہو جاتا ہے. تو اس 20 سال کے عرصے میں جو آپ کا نجات کا عرصہ ہے, آپ نے کتنی روحانی ترقی کی؟ وہ آپ کو اپنی گواہی پہ لے جائیں گے جب میں نے نجات پائی. اوکے, وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ آیا آپ کی زندگی میں جب آپ نے نجات پائی. لیکن کیا آپ نے اس کے بعد روح کی نعمتوں کا استعمال کیا؟ روح کے پھلوں کا کتنا استعمال کیا؟ روح کے ہتھیاروں کا ہم روح کے ہتھیار اور روح کی نعمتوں کے اوپر بہت زور دیتے ہیں, لیکن روح کے پھل اپنی زندگی میں نہیں آنے دیتے. محبت, حلیمی, پیار, نرم مزاجی, عاجزی, ایک دوسرے کی مدد کرنا, ایک دوسرے کا خیال کرنا, ایک دوسرے سے پیار کرنا, ایک دوسرے کا ساتھ دینا, وفاداری, ان چیزوں سے ہم ہٹ جاتے ہیں. لیکن روح کی نعمتوں اور روح کے ہتھیاروں کا اس لیے چرچا کرتے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں اور جانیں اس کو تو خدا بہت استعمال کرتا ہے, اس کی زندگی میں تو بڑی برکتیں, اس کی زندگی میں تو بڑی نعمتیں خدا کی کام کر. یسوع نے کہا اس سے خوش نہ ہو کہ بدروہیں تمہارے تابع ہیں, اس سے خوش ہو کہ اس سے خوش ہو کہ زندگی کی کتاب میں تمہارے نام مندرج ہے. کیا ہم یہ جانتے ہیں آج کہ زندگی کی کتاب میں ہمارے نام لکھے ہوئے ہیں؟ اگر نہیں تو یہ بہت ضروری ہے. خدا کے حضور جھکنا, اس سے اس روحانی ترقی مانگیں. اے خدا مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کر, مجھے بڑھا, میرے سے باتیں کر, روحانی مکاشفات سے مجھے معمور کر, مجھے اپنی معرفت دے, مجھے اپنی حکمت دے تاکہ میں تجھ میں بڑھوں. میری روحانی زندگی یہیں پہ رکی نہ رہے. مجھے روح کی نعمتیں بھی دے, مجھے روح کے ہتھیاروں سے بھی معمور کر, اور مجھے روح کے پھلوں سے بھر. روح ایک ہی ہے, یہ سب اس کی مختلف نعمتیں ہیں جو وہ اپنے خدا کے لوگوں میں, اپنے لوگوں میں بانٹتا ہے. اور خدا بڑی فراوانی سے, بڑی قدرت سے, وافر مقدار میں لوگوں کو دیتے ہیں جب اس کے لوگ اس سے مانگتے ہیں. جب تک ہم دعا میں وقت نہیں گزاریں گے, جب تک ہم اس کے ساتھ شاگرد مسیح کے پاس میں ان کا کہ دعا کی ایک بدرو کو نکالنے گئے, بدرو نہ نکلی. وہ یسوع کے پاس لے کے جس میں تھی اس کے علاوہ کہا جی ہم لے کے آئے تیرے شاگردوں کے پاس, لیکن ان سے تو یہ بدرو نکلی نہیں.
यीशु ने से झिड़का निकल गई। शागिर्दों ने बाद में कहा, ए रब्बी, क्या सबब था कि हमसे नहीं? उसने कहा, इस तरह की किस्म रोजे और दुआ से निकलती, रोजे में वक्त गुजारे, पोशीदा ऐब, मौरूसी गुनाह जो बाप दादा और उनसे भी पीछे हमारे आबा अजदाद से नस्लों में हमारे जीन्स में चलते आ रहे हैं, उनको खुदा के हुजूर जिनसे आप वाकिफ नहीं है, झुके खुदा के हुजूर, ऐ खुदामंद मुझे उन गुनाहों से जो मेरे फोर फादर्स ने किए, जो मेरे आबा अजदाद ने किए, जिनसे मैं ना वाकिफ हूं, तू मुझे आजाद कर। तू जानता है, जिस तरह तू उन्हें जानता था उसी तरह तू मुझे जानता है, मुझे मेरे पोशीदा गुनाहों से आजाद कर, ताकि जो मुनादी, जो कलाम, जो खुशखबरी मैं लोगों तक फैलाऊं, उसका कई गुना ज्यादा मेरे खुद की जिंदगी में, जो बात मैं लोगों को सुनाऊं उसका कई गुना ज्यादा मेरी खुद की जिंदगी में। तू जो बुतों से नफरत रखता है, अपने आप को खुद क्यों, आप खुद क्यों मंदिरों को लूटता है? तू जो शरीयत पर फख्र करता है, शरीयत के अदूल से खुदा की क्यों बेइज्जती करता है? कलाम तो शैतान भी बहुत जानता है, नूरानी फरिश्ते का हम शक्ल बन जाता है। कलाम खुदा कलाम लिखा है, कलाम तो शैतान को भी बहुत आता है, हमसे कई गुना ज्यादा आता है। अगर वो हमारे सामने आ जाए तो हम जितने अजीज अभी जूम पे मौजूद हैं, हम सब से उसको बिलियन ट्रिलियन टाइम्स ज्यादा कलाम आता है, लेकिन वो उसकी अदूली करता है, वो उस पे अमल नहीं करता। यही फर्क है इंसान में और शैतान में। लेकिन जब हमें कलाम आता है, जब हम नजात पाते हैं, तो हमें कुली तौर पे, मुकम्मल तौर पे अपनी जिंदगियों को उसके हुजूर लिटा देना, गिरा देना। ऐ खुदावंद मैं हाजिर हूं, यशायाह ने कहा, ऐ खुदा मैं हाजिर हूं, मुझे भेज। यशायाह के सहीफा में लिखा है, कौन जाएगा? उसने कहा, ऐ खुदा मैं हाजिर हूं, मुझे भेज। तब आसमान से ताया हुआ कोला उतरा और उसने उसके लबों को छुआ और पाक किया, और लबों की नजासत जाती रही। क्योंकि तुम्हारे सबब से, तो बड़ी गौर तलब अजीजों ये आयत है 24वीं आयत दूसरे बाब की, क्योंकि तुम्हारे सबब से गैर कौमों में खुदा के नाम पर कुफर बका जाता है। मैंने खुद कई गैर मसीहों से ये बात सुनी कि जी क्रिश्चियंस तो बड़े बड़े उलमा, नजात याफ्ता लोग जो चर्च में एक्टिव हैं, वो तो बहुत बुरे होते हैं, पता नहीं उनका खुदा कैसा है, पता नहीं किस खुदा को या किस गॉड को या किस प्रभु को वो पूजते हैं जो उनकी सही तरबियत ही नहीं कर पाता। खुदा के नाम पे लोग कुफर बनते हैं किरदार से कि ये मसीही है। साधु सुंदर सिंह एक घर में गया, उसने दस्तक दी दरवाजे पे, तो एक छोटी बच्ची बाहर निकली, तो उसने देखा तो वो दौड़ी दौड़ी अंदर वापस जाती है और अपनी माँ से कहती है, मम्मी मम्मी, जीसस इज एट आवर डोर, यीशु हमारे दरवाजे के बाहर खड़ा है। ये किरदार आपकी रूह से, आपके बदन से, आपके चेहरे से यीशु का अक्स नजर आना चाहिए।
वो तभी नजर आएगा जब हम उसके साथ शब रोज वक्त गुजारेंगे, उसके कलाम को अपनी जिंदगी में उतारे रखेंगे। फिर वो रूहानी और जिस्मानी खतने की बात करता है दूसरे बाब के एंड में, और तीसरे बाब में फिर वो आ जाता है कि यहूदी को क्या फौकियत है और खतना से क्या फ़ायदा है, हर तरह से, बहुत ख़ास कर ये कि खुदा का कलाम उनके खुदा। तो इस चीज़ पे वो गौर करता है। मेरा ख्याल है 8 बज गए हैं, तो मैं इसको यहाँ पे रोकता हूँ। खुदा ने चाहा तो नेक्स्ट सैटरडे को हम इसको कंटिन्यू रखेंगे और खुदा के कलाम से और बरकत पाएंगे। यस्सु आप सबको बहुत बरकत दे, आमीन। थैंक यू पास्टर जी, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको आपके घराने को बरकत दे। बहुत खूबसूरत मैसेज आपने पेश किया। हम आपका और खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रगुजार हैं जिसने हमें ये बार बरकत खुराक दी है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आइए हम सब अपने सर को खुदावंद के हुजूर में एक दफ़ा फिर से झुकाएंगे, खुदावंद के खादिम के लिए और इस कलाम के लिए जो खुदावंद ने आज हमसे किया है, इसके लिए दुआ करेंगे। मेरी दरख्वास्त है पास्टर खालिद से, वो दुआ में रहनुमाई करें प्लीज। कदूस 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 आए लश्करों के खुदा बाप, तेरा शुक्र करते हैं इस सारे कीमती मौका के लिए खुदावंद जो तूने हमें बख्शा, ताकि खुदावंद तुझे सजदा करे, धन्यवाद कहें। खुदावंद तू ही सजदा, ताजीम और इज्जत के लायक खुदा है। खुदावंद तेरे लोगों के लिए बरकत चाहते हैं और खुदावंद तेरे खादम के लिए बरकत चाहते हैं कि खुदावंद कितनी वापस मानी तेरे लोगों को खूबसूरती से तेरे कलाम को बताया गया। और खुदावंद तेरे लोगों की ये खुशकिस्मती होनी चाहिए कि ये कलाम उन तक पहुंचा है, वो इस कलाम की कदर करें, वो इस कलाम को अपने दिलों में उतार लें, ताकि हम सब के सब इस कलाम की कदर करें। और क्योंकि कलाम हमारी तमाम तर जिंदगी से या हमारी कामों से बढ़कर होना चाहिए, क्योंकि कलाम की कदर होनी चाहिए। कलाम को हम जाया ना कर दें, यानी अपने दिलों में उतार लें, ताकि हमारी जिंदगियां इस कलाम के वसीला से बदल जाएं, इस कलाम के वसीला से सेजी जाए, इस कलाम के वसीला से बन जाएं, इस कलाम के वसीला से हमारी जिंदगियां चेंज हो जाए, बदल जाए, हमारा जीवन बदल जाए। इसी तरह खुदावंद तेरे खादम के लिए और बरकत चाहता हूँ, तो और बरकत दे और तेरे कलाम को अमल करने की लोगों को तौफीक दे। क्योंकि खुदावंद अगर इतना टाइम खादम ने लगाया है तो ये सारा यही बताने के लिए था कि हमारी जिस्मानी जिंदगी और रूहानी जिंदगी और दुनिया में रहते हुए की जिंदगी कैसी होनी चाहिए, क्योंकि हमें इस दुनिया में रहते हुए डबल रोल अदा नहीं करने की जरूरत, क्योंकि डबल रोल अबलीस अदा करता है। क्योंकि डबल रोल वो अदा करता है क्योंकि वो कहीं पे अपनी इज्जत चाहता है, कहीं पे अपनी वड्याई चाहता है, कहीं पे अपनी अपनी अपने आप को बड़ा चाहता है। इसीलिए खुदावंद हमें यक जान, यक जबान और यक ख्याल और यक जसामत और यक एक जैसा हमें रहने की जरूरत है, क्योंकि हम घर में भी वैसे ही हों जैसे बाहर हैं और बाहर भी वैसे ही हों जैसे घर में हैं, क्योंकि हमें दोगलापन खुदा को नहीं पसंद। और इसी तरह आज के कलाम जो सिखाया गया है वो इसीलिए सिखाया गया है कि हमारी जिंदगियां बदल सके। खुदा बाप तेरा शुक्र करते हैं, जितने भी लोग इस आईडी पर हैं सबको बड़ी बरकत दे, सबको खुदावंद अमल करने की तौफीक दे और आने वाले दिनों में अबलीस के सारे मंसूबों को हम फेल कर सके। अपने कामों से, अपनी बातों से, अपने उठने बैठने से हम तेरे नाम को जलाल दे सके। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं एक एक के साथ। खुदा बाप
آپ کے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین آمین۔ آمین۔ تھینک یو پاسٹر جی، گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو آپ کے گھرانے کو برکت دیں۔ اب ہم عبادت کے اگلے حصے کی طرف چلیں گے۔ آج سیٹرڈے ہے تو آج گواہیوں کا بھی موقع ہے۔ جماعت میں آزادی ہے، جس کسی کے دل میں کوئی بھی گواہی ہے وہ اپنی گواہی کو شیئر کر سکتا ہے، خداوند کے جلال کے لیے، ہم سب کے ایمان کی بڑھوتی کے لیے۔ جماعت میں آزادی ہے، جو کوئی بھی اپنی گواہی کو پیش کرنا چاہتا ہے موقع ہے اس کے لیے۔ سسٹر جی، میں نے کہا تھا کہ ایک نیا آئی ڈی بھی ایسی میری کزن ہے بیچ میں، تو آپ ان سے پوچھ لیجئے، ان کو ویلکم بھی کر لیجئے، آرزو ڈینیل کے نام سے۔ جی ٹھیک ہے پاسٹر جی، گواہی اگر ہے آئی ڈی پہ کسی کے پاس تو بتا دیں۔ گواہی نہیں ہے کسی کے پاس بھی کوئی بھی؟ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس بات کے لیے بھی۔ تو اب وقت ہے کہ ہم اپنی دعاؤں کے سلسلے کو جاری کریں گے، اور پہلی دعا کی جائے گی سائلم سیکرز کے لیے اور ری یونائٹ پیپلز کے لیے، جتنے بھی خاندان الگ الگ ہیں خدا ان کو ایک چھت کے نیچے کرے، اور جتنے بھی لوگ ویزا، جن کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی ویزا ریکوائرڈ ہے، خدا ان کو مہیا کرے تاکہ خدا کا نام کی عزت اور جلال ملے۔ پہلی دعا ہم پاسٹر جان اشرف کے ساتھ مل کر کریں گے۔ دوسری دعا کی جائے گی بے اولاد جوڑوں کے لیے، اور جتنے بھی بہن بھائی شادی کی عمر تک پہنچ چکے ہیں لیکن ان کو مناسب رشتے نہیں ملے، ان کے لیے دعا کریں گے۔ اور خاص طور پہ ہم اپنی یوتھ کے لیے، جتنے بھی نوجوان بہن بھائی کسی بھی نشے کی علت میں ہے، خداوند ان کو محفوظ کرے اور اس نشے سے بچائے، چھڑائے اور اپنی نجات ان کو دے۔ اس بات کے لیے ہم پاسٹر چمن کے ساتھ مل کر دعا کریں گے، اور پھر لاسٹ دعا جو ہے وہ پاسٹر سیم سے ناش کریں گے۔ سب بیماروں کے لیے جماعت میں بھی آزادی ہے، اگر کوئی بیمار، دکھ لاچار یا پریشان یا کسی کا کوئی بھی پرابلم ہے تو وہ بڑے ایمان کے ساتھ لکھ سکتا ہے، بتا سکتا ہے، تاکہ اس کے لیے دعا کی جائے۔ ہم سب مل کر دعا کریں اور خداوند زندگی میں معاوضہ کریں۔ تو ہم دعا کو شروع کریں گے۔ پہلی دعا میں پاسٹر جی رہنمائی کریں گے۔ جی سسٹر جی، میرے بیٹے کے لیے دعا کرنی ہے، نوید کے لیے نا۔ جی ٹھیک ہے سسٹر جی، بردر نوید کے لیے۔ جی ہاں جی، جی کیا پرابلم ان کا؟ کرونا کا ہی تھا وہ جو؟ کورونا پازیٹیو، ہاں جی، خدا جی نیگیٹو کرے۔ جی خداوند ان کو شفا دے۔ اور بھی اگر کوئی جماعت میں اپنی پریئر ریکویسٹ دینا چاہتا ہے تو وہ بتا دیں تاکہ ہم سب مل کر خداوند کی سنت کریں۔ جی پاسٹر جی آپ دعا میں رہنمائی کریں۔ پاسٹر جان اشرف دعا میں رہنمائی کریں گے اسائلم سیکرز کے لیے۔ جی شکریہ سسٹر جی، گاڈ بلیس یو۔ آئے ہم سب خدا کی پاک حضوری میں ایمان کے ساتھ مل کر دعا کریں گے، کیونکہ اس کا وعدہ ہے جہاں دو یا تین میرے نام سے جمع ہے میں ان کے درمیان میں۔ ہم اسے اپنے نزدیک پاتے ہیں، اور دعاؤں کو سننے والا ہمارا زندہ خدا ہے جو ہماری دعاؤں کو سن کر اس کا جواب دیتا ہے۔ قادر مطلق کی ہوا پاک خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں تیرے عظیم وعدوں کے لیے جو سچے اور ہاں میں وعدے ہیں، راست بازوں کے لیے، صادقوں کے لیے اور تیرے خون خریدے لوگوں کے لیے ہیں۔ آسمانی باپ، اس وقت میں تیری پاک حضوری میں تیرے خادموں کے ساتھ مل کر ہم ایمان ہو کر، ایک دل ہو کر خدا ہم دعا کرتا ہوں کہ خدا سارے اسائلم سیکر جتنے تھائی لینڈ کے ملک میں، ملیشیا میں ہیں، سری لنکا میں اور نیپال میں ہیں، اور اسی طرح
उन तमाम कॉन्टिनेंट में जिसमें यूरोप, अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया शामिल हैं, जहाँ पर खुदावंद इन्होंने असाइलम ले रखी है। हम सब खुदावंद इस बात को जानते हैं कि ये सब कुछ तेरी तरफ से है, क्योंकि हम ईमान रखते हैं कि तेरी मर्जी के बगैर कोई एक कदम भी चल नहीं सकता। और तेरा वादा है कि जहाँ टिके तेरे पाँव का तलवा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। खुदावंद ये हजारों मील का सफर करके उन ममालिक में पहुंचे हैं और तेरी पितराना शफकत को मांगते हैं ताकि ये उन ममालिक के रहाशी बन जाएं, वहाँ पर इनको रेजिडेंसी मिल जाए, वहाँ पर इनको नेशनैलिटी मिल जाए, ताकि खुदा तेरा ही नाम इज्जत और जलाल पाए। खुदा अपने घराने के साथ मिलकर इस खुदा बड़ी कामयाबी को खुदा शुक्रगुजारी के तौर पर पेश करें और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। जलाली खुदा इसी तरह तेरी पाक हुजूरी में मैं मिन्नत और दरख्वास्त करता हूँ खुदा जितने फैमिलीज जो हैं वो जो खुदा तेरी पाक हुजूरी में खुदा रात और दिन इस बात के लिए कोशा हैं कि खुदा तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए और खुदा वो घराने के साथ मिलकर तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। पास्टर नवीद मलक के लिए, पास्टर आरिफ सादक के लिए, पास्टर परवेज गिल के लिए फिनलैंड में, और इस तरह खुदा तेरी पाक हुजूरी में पास्टर नदीम सादक के लिए जो अमेरिका में और जितने और जिनके नामों से हम वाकिफ नहीं है, लेकिन खुदा तू जानता, क्योंकि तूने हम सब की सूरत को हथेली पर खोद रखा है। खुदा तेरा बड़ा फजल वाला हाथ है इन खानदानों को मांगते हैं ताकि ये एक छत तले जमा होकर तेरी शुक्रगुजारी खानदान के साथ मिलकर तेरी शुक्रगुजारी करें और तुझे धन्यवाद करें। आसमानी बाप इसी तरह तेरी पाक हुजूरी में उन तमाम बेटों के लिए, जो बेटियों के लिए भी, जो हायर एजुकेशन के लिए, जो खुदा आला तालीम के लिए जिन्होंने मुख्तलिफ ममालिक की यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में अपने नाम अंदराज किए खुदा, और वीज़े की ज़रूरत है खुदा, तूने वीज़ा अता कर ताकि खुदा वो वीज़े को हासिल कर बेटे बेटियां तेरी शुक्रगुजारी करें और आला तालीम हासिल करके अपने घरानों के लिए कफाल का सबब बने और तेरे नाम को चला मिले। हाँ खुदा इसी तरह तेरी पाक हुजूरी में उन तमाम खानदानों के लिए भी दुआ करते हैं जिन्होंने अपने दिल में ये अहद किया कि वो इन ममालिक में जहाँ पर खुदा यूरोप, अमेरिका और कनाडा में अपनी जिंदगियों को गुजारना चाहते हैं इमिग्रेशन के वीज़े के साथ, खुदा उन्हें भी खुदा पाकिस्तान से, इंडिया से और जिन ममालिक में वो रहते हैं वहाँ से उन्हें वीज़ा अता कर ताकि वो उन ममालिक में जाकर हमेशा तेरी शुक्रगुजारी करें और खुशी में भी हमेशा तुझे याद रखें और तेरे नाम को जलाल मिले। खुदा तू ये सब दुआओं को सुनता और कबूल करता, ना ही कोई फरिश्ता, ना कोई नबी, ना कोई पैगम्बर, बल्कि दुआओं को सुनने वाला तू ही हमारा जिंदा आसमानी बाप, और तेरे कान जो हमारी दुआ पर हर वक्त लगे रहते हैं, तू साथियों की दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। हम ये सब कुछ मुत्तफिक होकर तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावन यसु मसीह के अजीम जलाली और फतहमंद नाम से मांगते और पाते हैं। आमीन। सुन और कबूल कर। आमीन। जी पास्टर चमन हमारे साथ मौजूद है। उनसे दरख्वास्त है कि वो बेऔलाद जोड़ों के लिए और जो बहन भाई रिश्ते की उम्र तक पहुंच चुके हैं, उनको मुनासिब रिश्ते नहीं मिले, उनके लिए, और जितने भी नौजवान नशे की इल्लत में खुदावंद उनको नशे की लानत से छुड़ाए और अपनी निजात बख्शे। जी थैंक यू सिस्टर जी। आइए हम अपने सरों को इसी तरह झुकाए रखें और खुदावंद की हजूरी में मौजूद रहें। कदूस कदूस रब्बुल फाज, खुदा हमारे आसमानी बाप, लश्करों के खुदा, खुदाबंदों के खुदा, तेरा शुक्र करते हैं आज शाम जो खुदावंद तूने दूर और नजदीक से हम सबको इकट्ठा किया और खुदावंद एक पेज पर खुदावंद हम मौजूद हैं। इस आईडी पे खुदावंद जितने लोग मौजूद हैं, तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद तू सबको अपना आसमान खोल कर बरकतें अता फरमा। और खुदावंद जितने लोगों ने तेरे कलाम को आज सुना है,
तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद तू हमें कबूल करने वाला दिल बख्श और रिसीव करने की तौफीक बख्श ताकि खुदावंद हम तेरे कलाम पर अमल पैरा हों। बाकी मानदा खुदावंद मैं तेरे तख्त पर इस वक्त उन जोड़ों को लाता हूँ जो शादीशुदा होने के बावजूद खुदावंद अभी तक औलाद जैसी नेमत से महरूम है। तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद तूने औलाद जैसी नेमत से आसूदा कर, क्योंकि तू बांझ को बच्चों वाली बनाकर उसका दिल शाद करता है। खुदावंद जिस तरह तूने हन्ना को औलाद बख्शकर उसे खुश किया और दिल शाद किया है, जिस तरह खुदावंद तूने सारा को औलाद बख्शी और उसको दिलशाद किया, इसी तरह तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद जो जोड़े तेरी तरफ निगाह लगाए हुए हैं और तेरे हजूर खुदावंद फरियाद करते हैं, तेरी मिन्नत करता हूँ उनके लिए तो अपने आसमान को खोल, और जो दरवाजे आज तक उनके लिए नहीं खुले, जो दरवाजे आज तक उनके लिए बंद हैं, खुदावंद तो उन दरवाजों को खोल दे। तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद तू बे औलाद जोड़ों को औलाद नरीना अता फरमा। खुदावंद तू उनको फलदार दरख्त की तरह बना जो अपने वक्त पर फलता है। खुदावंद जो पानियों के किनारों पे लगा रहता है, खुदावंद जिसका पत्ता नहीं सूखता, जिसका फल नहीं जड़ता। तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद तू उन जोड़ों पर रहम फरमा। खुदावंद बेटी एनी पर रहम फरमा, उसे ब्लेस कर। खुदावंद किरण बेटी को ब्लेस कर। खुदावंद तू अनम बेटी को ब्लेस कर। तेरी मिन्नत करता हूँ इसी तरह और जो भी बे औलाद छोड़े हैं उनको खुदावंद तेरी मिन्नत करता हूँ उन्हें ब्लेस कर और औलाद जैसी नेमत से आसूदा कर। खुदावंद मैं उन बेटियों के लिए, उन बेटों के लिए जो नौजवान हैं और शादी की उम्र को पहुंच चुके हैं, खुदावंद उनके लिए तेरे हुजूर मिन्नत करता हूँ। खुदावंद तू जिनको अभी तक मुनासिब रिश्ते नहीं मिले, खुदावंद जिनको मुनासिब साथी नहीं मिले, तेरी मिन्नत करता हूँ तूने मुनासिब साथी अनायत फरमा, ताकि खुदावंद वो अपनी अज़दवाजी जिंदगी को शुरू कर सके। ताकि खुदावंद, क्योंकि तू कहता है कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं है, ताकि तेरी तरतीब के मुताबिक वो जोड़ा बन सके। तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद के नौजवान बेटियों, नौजवान बेटों को खुदावंद तू अच्छे रिश्ते अता फरमा। बाकी मानदा खुदावंद मैं उन नौजवानों के लिए तेरे हजूर मिन्नत करता हूँ जो नशे की लत में पड़ चुके हैं, जो नशे की आदत में पड़ चुके हैं। खुदावंद जिन्होंने अपनी जिंदगी को बर्बाद कर लिया है, खुदावंद जिनके वालिदैन खासे परेशान हैं, खुदावंद पूरे पूरे घराने परेशान हैं। तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद कि उन लोगों को तू वापस ला जो खो गए हैं। खुदावंद जो नशे में पड़कर तेरे बेटे खो गए हैं, तू खोए हुओं की वापसी कर, खोए हुओं को अपने घर ला, ताकि खुदावंद तेरे बेटे वो तेरे बेटों में शुमार किए जाएं, खुदावंद तेरे लोगों में शुमार हों। तेरी मिन्नत करता हूँ तो उन्हें असूद की तंदुरुस्ती बख्श और नशे जैसी लानत को हमेशा के लिए उनसे दूर कर। खुदावंद एक बार फिर तेरी मिन्नत करता हूँ तो उन वालिदैन को जो अपने बेटों और बेटियों के रिश्ते के लिए परेशान है, तो उनकी परेशानी को दूर कर और सारे इस मामलात को खुदावंद तो अपने हाथ में ले और तू ही करने वाला हो। मेरी मुनाजात को सुन और कबूल कर, तेरे पवित्र जलाली यस्सु नाम से मांगता हूँ, आमीन। जिंदा कुदूस जलाली आसमानी खुदा, यीशु मसीह के नाम में एक दफा फिर तेरे पाक चरणों में आते हैं, तुझे जलाल देते और तेरी सिताइश करते हैं। शुक्रगुजार हैं कि तू भला खुदा है, वादों में सच्चा खुदा है, बरहक खुदा है, कभी अपने लोगों से दस्तबरदार नहीं होता, हमारी गलतियों खताओं पर निगाह नहीं रखता, बल्कि अपनी कुदरत पर, अपने उस अजीम कफारे पे निगाह रखता हुआ
तो अपने लोगों के साथ रहता है। हम जब भी तुझे पुकारते हैं तू आ मौजूद होता है। ऐ खुदावंद शुक्रगुजार हैं, तू हमारा जिंदा खुदा है। हम किसी बुत के आगे नहीं झुकते, हम किसी कब्र के आगे सर नहीं टेकते, हम किसी मिजार पे फूल नहीं चढ़ाते, हम किसी पीर फकीर के पास नहीं जाते। ऐ खुदावंद हम जन्नात और फालगिरों, नजूमियों और जादूगरों के पास नहीं जाते, बल्कि हम बादशाहों के बादशाह और खुदावंदों के खुदा के पास आते हैं, जो सब कुछ पे कादिर है, जो सच्चा है, जो कुदूस है, जो हमारा मालिक है, जो हमारा खालिक है। खुदावंद इस वक्त तमाम अजीजों को खुदावंद जो भी उनकी परेशानियां हैं और उनसे मुतल्लिका जो लोग हैं, उनसे जो मुंसलिक हैं, उन सबको तेरे पाक मज़बा पे लाता हूँ। दुखों, तकलीफों, बीमारियों से तू बखूबी वाकिफ है, उनकी जिंदगियों से, उनकी खुदावंद रूहानी सिचुएशंस से तू बखूबी वाकिफ है। तू जानता है कि कब किसको किस चीज की जरूरत है। उतर आ यीशु नासरी अपनी कुदरत के साथ और तमाम परेशानियां, तमाम बीमारियां, दुख, दर्द, तकलीफ यीशु के नाम में जाते रहें। और तेरा फजल, तेरी कुदरत, तेरा जलाल जिंदगियों में जुम्बश करे, जिसके सबब से लोग निजात पाएं, जिसके सबब से लोग जिंदगी पाएं, कसरत की जिंदगी पाएं, वो जिंदगी जो तू देने आया, वो जिंदगी जो तूने अपने लोगों को दी, वो जिंदगी जिसको तूने मुतारिफ करवाया अपने लोगों से, सलीब पे अपनी जान दे के, अपना लहू बहा के तेरे कलाम में लिखा है इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। तो ऐ खुदावंद अपनी उस कुदरत को उनकी जिंदगियों पे आश्कारा कर, इस चीज का मुकाशफा उनकी जिंदगियों में आए, ताकि लोग बच जाएं, हलाक ना हों, जिंदगी पाएं, तेरे वफादार हो जाएं, तुझसे प्यार करने वाले हो जाएं, तुझसे ऐ खुदावंद मोहब्बत जिताने वाले हो जाएं, तेरे फरमान पर, तेरे आइन पर, तेरे कवानीन पर, तेरे कलाम पर, इस लोगोस पर अमल करने वाले हो जाएं, ताकि तेरा ये सुनाम उनकी जिंदगी से जलाल पाए। ऐ खुदावंद सिस्टर शमीम के बेटे के लिए ये दुआ गो हैं, हम ईमान होते हुए, हम आवाज होते हुए, ऐ खुदावंद एक रूह के साथ कुदरत की, फतहमंदी की, ताकत की, जोर की रूह के साथ ऐ खुदावंद तुझसे दुआ मांगते हैं कि कोरोना वायरस जो पॉजिटिव तेरे बच्चे के जिस्म में आया है, यीशु के नाम में इस वायरस के तमाम खुदावंद सेल्स उस बदन से अभी इसी वक्त जाते रहें, क्योंकि तू अपने खून से धो के शिफा देता है। ऐ खुदावंद जब जब जो तुझे छूता है, जिस जिंदगी में तू आता है, वो जिंदगी बदल जाती है, वो रूह बदल जाती है, ऐ खुदा वो सोच बदल जाती है, वो किरदार बदल जाता है, वो फितरत बदल जाती है, वो जहन बदल जाता है। तू यीशु के नाम में उस बदन को छू और अपनी शिफा को उस बदन में नाजिल कर, ताकि तेरा यीशु नाम उस बदन पे जलाल पाए, ताकि तेरा यीशु नाम उस जिंदगी को जलाल पाए। ऐ खुदावंद तू जो जलाल का बादशाह है, तू जो कुदरत का बादशाह है, इस तरह बाकी तमाम अजीजों के लिए भी, ब्रदर नथानियल गुलजार के लिए, उनकी बेटी के लिए जिसका नेक्स्ट मंथ ऑनलाइन एग्जाम है, जहरिश प्रॉब्लम उनकी बेटी का नाम है, उसके ऊपर तेरी बरकत मांगते हैं, तेरी कुदरत मांगते हैं, तेरे बंदे के घराने पे तेरी बरकत तेरी गहरी नजात, रूह कुछ की मामूरी मांगते हैं। वो घराना रूह से मामूर होकर आग और शोले से मामूर फटती हुई जुबानें बोले, जो तेरे जलाल का सबब बने, जो तेरी कुदरत का सबब बने। पास्टर लतीफ जॉन के लिए ऐ खुदा ब्रेन ट्यूमर को उस जिस्म में से हुक्म देते हैं कि जाती रहे, और तेरा खादिम तेरी खिदमत के लिए शब रोज तेरे नाम के लिए इस्तेमाल हो, तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो, उसकी जिंदगी में तेरा मसा आ जाए, तेरी कुदरत आ जाए। आए खुदावंद आग और शोलों किसी फटती हुई जुबानें अपने उस खादिम के जिंदगी से भी जाहिर कर, लोग तौबा करें, नजात पाएं। इस तरह अपने खादिम को इस्तेमाल कर। इस तरह खुदावंद पास्टर चमन के लिए दुआ गो, उनकी डायबिटीज की प्रॉब्लम को, ऐ खुदावंद जो चीजें इंसान और साइंस और मेडिकल की नजर में खुदावन
नामुमकिन है, लेकिन कोई चीज भी तेरे हुजूर नामुमकिन नहीं। जब तू इंसान की जिंदगी की कश्ती में उतर आता है तो ऐ खुदावंद तूफान कैसे भी क्यों ना हो, ऐ खुदावंद लहरें कितना भी जोर क्यों ना पकड़े, जब तू कश्ती का सवार बन जाता है तो ऐ खुदावंद तमाम तूफान तमाम लहरें थम जाती हैं और जिंदगी आए खुदावंद नॉर्मल हो जाती है, सेहतमंद हो जाती है, आसूदगी से मामूर हो जाती है। खुद अपने खादिम को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर और उसकी डायबिटीज की तकलीफ को तू दूर कर। इसी तरह है खुदावंद सिस्टर सबा, उनके घराने के लिए, उनके हस्बैंड, उनके बच्चों के लिए दुआ गूं, तो अपनी बेटी को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, उस पर तेरी बरकत है, उसकी नौकरी पे तेरी बरकत है, उनके हस्बैंड के कारोबार पे, ये जॉब पे तेरी बरकत है, उनके बच्चों की स्टडीज पे तेरी बरकत है। इस तरह ब्रदर अस्कर, उनकी अहलिया, उनके बच्चों पे तेरी बरकत है। जबकि उन्होंने लाइसेंस के लिए टेस्ट देना है नेक्स्ट वीक, यीशु के नाम में हम कामयाबी को तेरी तरफ से मांग लेते हैं, तेरी कुदरत उस टेस्ट पे, तेरे बंदे के, तेरे बच्चे के जहन पे मांग लेते हैं, सोच पे मांग लेते हैं, ऐ खुदावन उस टेस्ट पे मांग लेते हैं, तेरी बरकत आ जाए और तेरा बेटा उस टेस्ट को क्लियर कर सके, ताकि ऐ खुदावन वो लाइसेंस और वो खुदावन व्हीकल जिसको वो इस्तेमाल करते हो तेरे जलाल का सबब हो, तेरी गवाही का सबब हो, खानदान की तरक्की और खानदान की बलूगत का सबब हो। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो। इसी तरह खुदावन पास्टर नवीद मलिक के लिए दुआ गो हूँ, उनके खानदान के लिए दुआ गो हूँ, अपने बंदे की फैमिली को रीयूनाइट कर, ताकि खुदावन वो मिलकर एक खानदान होते हुए, तेरे बेटे और बेटियां होते हुए, तूने खुदावंद अपने बंदा को गैर कौम में से चुना, अपने जलाल अपनी गवाही के लिए कसरत से इस्तेमाल कर, उसकी जिंदगी तेरे जलाल से भर जाए, तेरी कुदरत से भर जाए, तेरी गवाही से और भरती चली जाए। रूहुल कुछ की मामूरी और कसरत से उसकी जिंदगी में आए, उसके घराने, उसके बच्चों, उसकी अहलिया की जिंदगी में आए, तेरा नाम उस घराने से जलाल पाए। पास्टर परवेश खोकर के लिए दुआ गो हूँ, तो खुद आए खुदावन अपने खादिम पे अपनी बरकत ना, तो इतने अरसा दराज से कई तिहाइयों से तो अपने खादिम को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है, और कसरत से इस्तेमाल कर, और कसरत से अपने खादिम को, अपने गुलाम को, अपने बेटे को, अपने नौकर को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, उसके घराने पे तेरी बरकत आए। इसी तरह खुदावंद दुआ गो हूँ पास्टर खालिद जावेद के लिए, उनके घराने के लिए, उनकी खिदमत के लिए तेरी बरकत है। तो ऐ खुदावन हालात कैसे भी क्यों ना हो, तो अपने खादिम को इस्तेमाल कर रहे हैं, और कसरत से अपने खादिम को इस्तेमाल कर, उसकी खिदमत पे खुदा तेरी प्रॉस्पेरिटी मांगता हूँ, रूहुल कुद्स की हुजूरी मांगता हूँ, रूहुल कुद्स की रहनुमाई उसके घराने में, उसकी खिदमत में, कलीसिया में, तमाम मेंबरान की जिंदगी में मांगता हूँ। जब भी वो स्ट्रीट एवेंजलिज्म के लिए निकलते हैं तो ऐ खुदावन तू खुद अपने खादिम का रहनुमा हो, तेरे अच्छीन रथ उसके रहनुमा हो, ताकि जब वो लोगों से बात करे तो उनकी जिंदगियां बदल जाएं, बंधन टूट जाएं, लोग निजात पाएं और हयात अब्दी का जामा पहन लें, और ऐ खुदावंद उससे अब्दी बका से मामूर हो जाए, जो तेरी तरफ से मिलती है, जो तेरे लोगों को मिलती है, जिसमें जिंदगी है, शादमानी है, खुशी है, इख्तियार है, ताकत है, फतहमंदी है, फतहयाबी है, इकबाल मंदी है, वो उससे मामूर हो जाए। ऐ खुदावंद और भी जितने खादमंदी पास जॉन अशरफ के लिए, उनके घर तेरा बंदा शब रोज सादगी से, आजिज़ी से, वफादारी से तेरी खिदमत में मामूर है। अपने बंदे को खुदावंद तू खुद इस्तेमाल कर अपने जलाल के लिए, उसकी जिंदगी, उसका घराना, उसकी खिदमत तेरे जलाल का सबब बने। ऐ खुदावंद तू खुद कसरत के साथ अपने खादिम को इस्तेमाल कर, उसके कारोबार पे भी खुदावंद जब वो लोगों में तेरी गवाही देता है, दौरानिया मुलाजमत, उस पे भी खुदावंद तेरी बरकत है, और खुद अपने बंदे के मुंह का कलाम बन, अपनी जुर्रत उसके अंदर डाल, रूह को उसकी जुर्रत उसके अंदर डाल, रूह को उसकी मामूली डाल, ताकि बोलने वाला वो ना हो बल्कि तेरा पाक रूह, जो कि लोगों के बहस करने की रूह लोगों में से जाती रहे, ऐ खुदा बुरी रूहें डरती और कांपती हुई जाती रहे, और वो लोग ऐ खुदावन नजात पाए, वो रूहें खाली हो जाए, ताकि वो तेरे पाक रूह से मामूर हो जाए, और इब्लीसी कुव्वतें उनको छोड़ दें, उनकी जिंदगी में तेरा पाक रूह आ जाए। इसी तरह ब्रदर पास्टर शौकत के लिए दुआ मांगता हूँ, उनके घराने, उनकी खिदमत, उनके
ان کے اہلیہ بچوں پہ تیری برکت آئے. تو اے خداوند ان خادموں کو ایک ایسے ملک میں استعمال کر رہے ہیں جہاں پہ خداوند شیطان کا زور ایک مختلف طریقے سے ہے جو کہ اظہار ثانیوں پہ موقوف ہے. تو اے خداوند تو کثرت سے اپنی پروٹیکشن میں رکھ, تو کثرت سے ایسے اے خداوند تخریب کار سوچیں, شاطر دماغ اور اے خداوند اس طرح کے شر پسند لوگوں سے جو تیرے لوگوں کو کلیسیا کو نقصان دینے کے در پہ ہیں, تو اپنے لوگوں کو محفوظ رکھ. ان کی خدمت پہ تیری برکت آئے, عالمگیر کلیسیا پہ تیری برکت آئے, وہ مشنری جو دنیا بھر میں تیرے کلام کو پھیلاتے سناتے ہیں ان پہ تیری برکت آئے. اے خدا تمام سامعین جو آج اور تمام ناظرین جو آج موجود ہیں ان سب پہ, بردر آصف کلیان پہ تیری برکت آئے, سسٹر شمیم ان کے گھرانے پہ تیری برکت ہے, سسٹر لیلی کے گھرانے پہ برکت ہے, سسٹر سونیا, سسٹر انیلا اور سسٹر سرافین اور باقی تمام بہنیں اور بھائی جتنے بھی ہیں جو آج ہمارے ساتھ ہیں جو نہیں ہیں ان سب پہ تیری برکت ہے. اے خداوند بخش دے کہ تمام عزیز جو ابھی تک ہمارے ساتھ کنیکٹ نہیں ہو پائے وہ بھی زوم پہ کنیکٹ ہوں. اے خداوند تو خود یہ رستے مہیا کر دے. جب تو نے ہمیں یہ اپرچونٹی دی ہے تو بخش دے ہم اس اپرچونٹی کو تیرے جلال کا سبب بنا دیں, لوگوں کی نجات کا ایک اے خداوند ولولہ زندگیوں میں آ جائے, ایک انقلاب آ جائے, زندگیاں متحرک ہو جائے, روح کچھ کی نجات زندگیوں میں آ جائے. میں اپنے گھرانے کے لیے تجھ سے دعا مانگتا ہوں, میرے گھرانے پہ بھی, اپنی بہن پہ, اپنے بیٹے پہ, اپنی بھانجی پہ, اپنے بہنوئی پہ, اپنے والد پہ تیری برکت مانگتا ہوں. اے خدا تو اور زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کر, اور زیادہ توڑ اپنے قدموں میں لا, اور زیادہ اے خداوند تو سکھا, شاگردیت کی روح سے معمور کر, اور زیادہ اپنی آواز کو سننا سکھا, اپنے لائق بنا تاکہ تیرے لائق بن کے تیرے نام کو جلال دوں. یسوع مسیح کے نام میں سنا قبول فرما, آمین. آمین. تھینک یو پاسٹر جی, گاڈ بلیس یو. خداوند آپ کو آپ کے گھرانے کو برکت دے. اب وقت ہے کہ ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے. ہمارے ساتھ سسٹر ہوبے ہیں موجود, وہ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا کو لیڈ کریں گے, اس کے بعد پھر ہم کلمات برکت سے رخصت ہوں گے. آئیے ہم سب خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں. آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, اچھا آئے تیری مرضی جیسی آسمان پر نہیں پوری ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے, جس طرح ہم اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں, تو ہمارے قصور ہمیں معاف فرما. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہت, قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہیں. آمین. پاسٹر سیم کلمات برکت سے رخصت کریں گے. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شراکت اب سے لے کر اب تک عالمگیر کلیسیا اور ہم سبوں کے ساتھ ہوتی رہے. آمین. جی بین صبا جو نئے پارٹیسپینٹ ان کا انٹروڈکشن. جی ابھی ان کا انٹروڈکشن ہی کروانا تھا, تو ہمارے درمیان میں نئے بہن بھائی ہیں, وہ اپنا انٹروڈکشن کروا سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں کہ کہاں کہاں سے وہ کون کون سی کنٹری سے ہیں, اپنا نام وغیرہ اور جو کچھ بھی بتانا چاہتے ہیں بتا سکتے ہیں پلیز. جی پاسٹر سیم, کون کون سے پارٹیسپینٹس ہیں نئے؟ میری کزن تھی, وہ تو ڈسکنیکٹ ہو گئی ہیں, تو جی وہ پروبلی کل جب جوائن کریں گے تو ڈیفینیٹ آرزو ڈینیل, تو وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی ہیں. لیکن میں دیکھ رہا تھا ایک آشر پرویز, میں تو ریکگنائز نہیں کر رہا, اے پی ان کا مخفف ہے ان کے نام کا, آشر پرویز. جی تو یہ شاید نئے ہیں آئی گیس.
निफासा जी काफी पुराने और माल्टा से हैं। हाँ जी, तो जी सबको हम खुशामदीद कहते हाँ हैं। जी, ये तो हमारे साथ होते हैं मीटिंग में पहले भी जी। फिर हम यही पास्टर हैं। तो जी और तो मेरे आज आपने जो कलाम सुनाया है रूह ताज़ा हो गई है, और खुदावंद आपको ऐसे इस्तेमाल करता रहे, हमारी दुआ है। और शोले की मदद आपको इस्तेमाल करे, वहाँ लेके जाए जहाँ तक अभी तक कलाम नहीं पहुँचा। खुदावंद आपको इसी तरह इस्तेमाल करे, आपके घराने के साथ है। और खुदावंद आपको ऐसे ही बरकत दे, गहरे मकाशफात दे खुदावंद, आप रोया दे खुदा, यीशु के नाम में। बहुत बहुत शुक्रिया जी। खुदावंद आपको बरकत दे और ज़्यादा अपने प्यार और अपने कुदरत से मामूर करे, अपने कुरब से मामूर करे। थैंक यू वेरी मच। पास्टर जी आप कहाँ से? बेल्जियम से? जी मैं स्वीडन से हूँ। अच्छा स्वीडन, ठीक ठीक। आइए हम अपनी इबादत का इख्तिताम करेंगे और पतामंदी का नारा लगाएंगे। जय मसीह की, हर शय मसीह की। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बरकत दे, आप सबके घराने को बरकत दे। जय मसीह की, हर शय मसीह की। जय मसीह की, हर शय मसीह की। गॉड ब्लेस यू ऑल। गुड नाइट। जय मसीह की, शय मसीह की। गुड नाइट। जय मसीह की, हर शय मसीह की। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय मसीह की, हर शय मसीह की। गॉड ब्लेस यू ऑल। गुड नाइट। जय मसीह की, हर शय मसीह की। गुड नाइट ऑल दिस। मैं गुजारिश करूंगा सारे एक दफा अपने कैमरे खोल के जरा दिखाएं। मैं एक फोटो बेटा सिस्टर शमीमराज आपका कैमरा नहीं खुला। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा आप सबके साथ हो। खुदा ने चाहा तो कल फिर मुलाकात होगी और इबादत में हम सब एक दूसरे से मिलेंगे। गॉड ब्लेस यू ऑल। गुड नाइट।